अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप प्रोग्राम देख रहे हैं ब्रास टैक्स और मैं हूँ आपकी होस्ट मारूफ कुरैशी। हमारे साथ मौजूद है हमारे एनालिस्ट जनाब जैद हामिद साहब। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, जैसा कि आपको पता है कि ब्रास टैक्स में नेमतुल्लाह शाह वली के हवाले से जो सिलसिला शुरू किया गया है उसकी एक नई एपिसोड के साथ हम आज आपके सामने हाजिर हैं। पाकिस्तान बनने के बाद के वाकयात की जो उन्होंने प्रेडिक्शंस की थी वो हमने आपके साथ शेयर करना शुरू कर दी थी। लास्ट प्रोग्राम का बहुत अच्छा रिस्पॉन्स है। आज उस हवाले से जैद साहब जो है मजीद हमारे नॉलेज में इजाफा करेंगे। प्लीज जैद साहब शुरू कीजिए। लेकिन मारूफ, हमने पिछले प्रोग्राम में ये डिस्कस किया था कि पाकिस्तान जो आज के हालात आपको नजर आ रहे हैं इसके बाद आने वाली तब्दीली क्या होगी, यानी द सीक्वेंस दैट वी आर बेसिकली डिस्कसिंग इज फ्यूचर, मुस्तकबिल। बिल्कुल। और नेमतुल्लाह शाह के मुताबिक ये बात हम पिछले प्रोग्राम में डिस्कस कर चुके हैं कि पाकिस्तान के खत्ते के मुसलमानों को अल्लाह की तरफ से एक गैर मामूली फायद नसीब होंगे। शाह शेर अली उन्होंने कहा है, यानी अल्लाह के शेरों में से एक शेर होंगे, हजरत अली के शेरों में से, और उनके पास काम करने वाले मुसलमानों की एक टीम आ जाएगी। एक ऐसे गैर मामूली मुसलमान, टेक्नोक्रेट्स, प्रोफेशनल, दिल रखने वाले, बिगा बुलंद, सुखंदल नवाज, ऐसे लोग के जो हालात और वाकयात को तब्दील करके तारीख साज होंगे, किरदार साज होंगे, और उनके आने की वजह से वो जो फॉरेन पॉलिसी मुरतब करेंगे इस मुल्क की। ये बात हैरत अंगेज थी कि नेमतुल्लाह शाह वली ने नॉर्थ ईस्ट का जिक्र किया है। तो पहले तो नॉर्थ ईस्ट से ताल्लुकात ठीक करेंगे, यानी चाइना के साथ उनके रिलेशनशिप बिल्ड होंगे। उसके बाद वो मुस्लिम वर्ल्ड में अपनी फॉरेन पॉलिसी को रीऑर्गेनाइज करेंगे, यानी वो अफगानिस्तान से लेकर ईरान, सेंट्रल एशिया, तुर्क और अरब वर्ल्ड और एशिया बस्ती में, सेंट्रल एशिया में जाके वो इतनी पेनिट्रेशन करके एक कलेक्टिव सिक्योरिटी अरेंजमेंट बनाएंगे मुस्लिम ब्लॉक का कि आने वाले खतरात में ये ब्लॉक इस पाकिस्तान की हिफाजत के लिए आइंदा मददगार होगा। तो हम आज उससे आगे लेके चलेंगे। इसके बाद नेमतुल्लाह, जब ये सारे फॉरेन पॉलिसी इनिशिएटिव, जब ये हुक्मरान और उनके साथ उनकी टीम इस पाकिस्तान के खारजी दिफा के मामलात को मिलिट्री अलायंसेस के जरिए, इकोनॉमिक ब्लॉक्स के जरिए, स्ट्रेटेजिक अरेंजमेंट के जरिए जब दुरुस्त कर लेंगे, इसके बाद नेमतुल्लाह ये बताते हैं कि एक लोकल, एक लिमिटेड वॉर का वो जिक्र करते हैं कि जो कश्मीर और शुमाली इलाका जात में लड़ी जाएगी। देखिए, कारगिल की जंग जिस तरह हमने लड़ी थी, लेकिन ये जंग इससे ज्यादा बड़े स्केल पे होगी। इसकी बुनियाद झूठ और प्रोपेगेंडे पे होगी। यानी जिस तरह वेपन्स ऑफ मैस डिस्ट्रक्शन की बुनियाद बनाकर इन्होंने इराक के खिलाफ एक जंग की, तो ये जंग की बुनियाद झूठ पे थी। इसी तरह 9/11 की बुनियाद बनाकर इन्होंने अफगानिस्तान पर हमला किया, इसकी बुनियाद भी झूठ पर है, प्रोपेगेंडा था। इसी तरह आइंदा आने वाले वक्तों में ये कोई ऐसी जंग मुसल्लत करेंगे पाकिस्तान के शुमाल में कि जिसकी बुनियाद ये कि पाकिस्तान के एटमी हथियार जो है वो दुश्मनों के हाथ में चले गए हैं, या पाकिस्तान जो है वो इंडिया में दहशतगर्दी करवा रहा है, या कश्मीर में दहशतगर्दी करवा रहा है, कोई डिसेप्शन, झूठ ये क्रिएट करेंगे। और ये इलाका बड़ा हैरत अंगेज है जिसका नेमतुल्लाह जिक्र करते हैं। देखिए, इसराइल का कोई ताल्लुक कश्मीर से नहीं बनता है, बिल्कुल, लेकिन इसराइल का कमांडर इन चीफ पिछले दिनों कश्मीर में होकर गया है। बहुत बड़ी प्रेजेंस है इसराइलियों की जो कश्मीर में ऑपरेट कर रहे हैं, और वहां से ये इंडिया के साथ मिलकर पाकिस्तान और चीन के खिलाफ एक कलेक्टिव महाज बनाने की कोशिश कर रहे हैं। सो द कॉमन सेंस ऑल्सो सेज कि आइंदा आने वाले कॉन्फ्लिक्ट में अगर पाकिस्तान का इंडिया से तसादुम होता है तो पाकिस्तान और चाइना का स्ट्रेटेजिक मिलिट्री अलायंसेज हैं, तो चाइना इंडिया के साथ उसी तरह छेड़छाड़ करेगा नॉर्थ में इंडिया की तवज्जो हटाने के लिए, जिस तरह 1962 में चाइना इंडिया की वॉर हिमाचल प्रदेश और नॉर्दर्न रीजन में हुई थी कि वो इलाके अभी तक चीन के पास है जिस पर इंडिया क्लेम करता है। और वो सारा इलाका जो गिलगित के साथ है, जो कश्मीर में है, जो तिब्बत के साथ मिलता है जाके, ये एरिया वी कैन से एक स्ट्रेटेजिक ट्रायंगल है कि जो चाइना, इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान बनता है। और इस इलाके में बड़ी खतरनाक जंगें माजी में हो चुकी हैं। तिब्बत और इनके इशू के ऊपर इंडिया और चाइना का बड़ा अलायंस, एक जंग चल रही है, एक कॉन्फ्रंटेशन है। ऑलरेडी 62 में जंग हो चुकी है। हमारी इंडिया के साथ कई जंगें लाइन ऑफ कंट्रोल पे कश्मीर में, नॉर्दर्न एरियाज में हो चुकी हैं। तो नेमतुल्लाह शाह वली आइंदा आने वाली जंग का जिक्र करते हैं कि जो इन शुमाली इलाकाजात में लड़ी जाएगी। कहते हैं कि अचानक मोमिनों के खिलाफ झूठ पर मबनी एक जंग का आगाज किया जाएगा। यानी जिस तरह मुंबई का ड्रामा हुआ, उसके बाद इंडियंस ने एक हमला कर दिया हमारे ऊपर, हमला करने का बहाना किया, मतलब कोई सॉलिड बेस नहीं होगी, झूठ होगा, प्रोपेगेंडा, साइकोलॉजिकल वॉरफेयर, डिसइंफॉर्मेशन वॉरफेयर, झूठ की बुनियाद के ऊपर। लेकिन मुसलमान रिजेस्ट करेंगे, उठ खड़े होंगे और कहते हैं, अल्फाज बाकायदा उन्होंने टेरिटरीज और रीजन का नाम दिया है। कहते हैं चित्राल, नंगा पर्वत, बास्तीन मुल्क गिलगित, पस मुल्क हाय तिब्बत, जीरन जंगयाना। यानी चित्राल ये नॉर्दर्न रीजन है, बिल्कुल, उसके साथ नंगा पर्वत केसु, वो कराक्रम, वो सारे नॉर्दर्न एरिया के रीजन। चीन के साथ गिलगित, वो तमाम इलाके जो नॉर्थ में है, और तिब्बत का इलाका, ये सारे इलाके एक मैदान जंग बनेंगे।
ये सारे नॉर्दर्न, अगर आप देखिए कि पाकिस्तान का जो शुमाली इलाका जाता है, जिनके हिंदस कर उस इलाके के अंदर इंडिया की बड़ी हैवी पेनिट्रेशन हो रही है आजकल के दौर में। वो बड़ी कोशिश कर रहे हैं उनके इलाके को सेपरेट मूवमेंट को सपोर्ट किया जा रहा है, कुछ इलाके को तोड़ के अलग किया जाए। इंडियंस का ऑब्जेक्टिव है कि नॉर्थ से कॉरिडोर काटे अफगानिस्तान तक जाने के लिए। ये सवाल शुमाली इलाका जहाँ से काटा जाता है, क्योंकि वो उनको एक शॉर्ट रूट पड़ता है। सवात में जो आज इंसर्जेंसी और बगावत बरपा थी, वो भी इंडियंस ने इसलिए सपोर्ट करवाई थी कि जिसके नतीजे में पाकिस्तान का सेंट्रल एरिया जो है वो पहाड़ी इलाके हमारे, कि जिसके नॉर्थ से ये अगर पूरे इलाका पाकिस्तान से कट जाता है तो इंडियंस के लिए आसान होता है कि नॉर्दर्न कॉरिडोर काट सके, कि वखान स्ट्रिप में जाके चित्राल के रास्ते अफगानिस्तान के नॉर्थ ईस्ट की वो पट्टी कि जो चित्राल से गरम चश्मा से होती हुई बदख्शान के नॉर्थ में वखान की स्ट्रिप है कि जो पाकिस्तान और चाइना और सेंट्रल एशिया को अलग करती है, वो रूट इनको ज्यादा आसान पड़ता है। वो रूट है कि बदख्शान में इंडियन प्रेजेंस बहुत ज्यादा है इसको, कि जो वहां से चीन के अंदर बगावतें बर्पा करवा रहे हैं। और इसी तरीके से नॉर्थ ईस्ट में कश्मीर की तरफ साजिद एक्सेस जो है, नेटो भी जब अर्थक्वेक और ज़लज़ले के हवाले से मदद करने के लिए इस खत्ते में आई थी, तो उसने कश्मीर के उन इलाकों पे बहुत ज्यादा सर्वे किया था और बहुत ज्यादा, बिकॉज ये चाइना की फर्स्ट वैल्यू बनता है। ये वो इलाका है कि जहाँ से चाइना पर आप रेडार लगा सकते हैं, चाइना की रेडिएशन मॉनिटर कर सकते हैं, उनके फ्लाइट को और उनकी मिलिट्री मूव कम्युनिकेशन सिग्नल्स को इंटरसेप्ट कर सकते हैं। ये इलाके वाकई स्ट्रेटेजिक है और इन तमाम इलाकों पर नेमतुल्लाह प्रोडिक्ट करते हैं कि आने वाले जंगों में, आने वाले दिनों में एक धोखे पे मबनी एक जंग मुसल्लत की जाएगी जो इस खत्ते में लड़ी जाएगी। चारों ने नाम ले लिया वो हम आज भी यही देख रहे हैं कि जो एक्चुअल फिजिकली जो कि फोर्स रिपोजिशनिंग हो रही है इस पूरे खत्ते में, वो एग्जैक्टली यही है। पाकिस्तान पर अगर कोई दबाव पड़ता है तो इट मेक सेंस कि चाइना तिब्बत की तरफ से इंडिया के खिलाफ कोई ऐसी कार्रवाई शुरू करे कि इंडिया जो है वो मजबूर हो जाए कि पाकिस्तान पे से प्रेशर रिलीज करे, क्योंकि जो वाकयात बता रहे हैं कि ये कोई बहुत बड़ी जंग नहीं होगी, बट इट इज गोइंग टू बी अ लोकल वॉर। सही, क्योंकि इसके बाद जो बताते हैं नेमतुल्लाह वो ज्यादा वाज़ेह करता है कि फिर होगा क्या। फिर ये होगा, उसके बाद हिंदुस्तान में एक बगावत बर्पा हो जाएगी, फसाद बर्पा हो जाएगा और उस फसाद के नतीजे में मुसलमान गाजी ऐलान जंग करके हिंदुस्तान से बराह रास्त तसादम करेंगे। ओके, हियर कम्स द एक्चुअल बिगनिंग ऑफ दैट गज़वा हिंद। उससे पहले जो पहले था वो छोटी छोटी जंगें थी, वो इवेंट बिल्डअप करेंगे यहाँ तक पहुँचे, और उसमें वो ये कहते हैं कि अब हिंदुस्तान में किस किस्म की शोरश बर्पा होगी। फॉर एग्जाम्पल, हो सकता है सिखों की बगावत बर्पा हो जाए, हो सकता है नक्सलाइट्स और माओइस्ट जो है वो बगावत बर्पा करेंगे, इंडिया के पार्लियामेंट से कोई हमला हो जाए, इंडिया की गवर्नमेंट कोलैप्स कर जाए, इंडिया के अंदर कोई ऐसी बगावत कभी यहाँ नहीं मिलता। उन्होंने कहा है कोई फसाद, बहुत बड़ा फसाद बर्पा होगा, इतनी बड़ी शोरिश होगी कि जिसके नतीजे में पूरा इंडिया केओस और टर्मोइल में चला जाएगा। और उसके नतीजे में जो सेपरेटिस्ट ग्रुप्स हैं, जो इंसर्जेंट ग्रुप्स हैं, जो वो पावरफुल ग्रुप जो ऑपरेट कर रहे हैं इंडिया में, कि जो उस इंडिया के केओस और अनार्की से फायदा उठाएंगे, उसमें मुसलमान भी हैं और नॉन मुस्लिम भी हैं। लेकिन यहाँ पे ये मुसलमानों का जिक्र करते हुए कहते हैं कि मुसलमान एक बगावत बर्पा करेंगे और इंडियन फेडरेशन के खिलाफ एक रेजिस्टेंस गाजियाना जहादी अंदाज में शुरू हो जाएगी। इसके बाद एक बड़ा इंटरेस्टिंग प्रेडिक्शन है रहमतुल्लाह की तरफ से आती है, वो ये कहते हैं कि सारे क्राइसिस में अल्लाह का एक खास फजल जाहिर होगा, और खास फजल ये होगा कि एक ऐसा हिंदू बनिया, लफ्ज़ बकाल कीना परवत का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है, कि ऐसा बकाल जो कीना रखता हो मुसलमानों से, उसका नाम गाफ से शुरू होगा और 6 हर्फी होगा, यानी 6 हर्फ होंगे उसके नाम में और गाफ से शुरू होगा, वो मुसलमान हो जाएगा। यानी एक अगर आप इंडिया की तारीख में देखिए तो गाफ से जो सबसे मशहूर नाम इंडिया में आपको मिलता है वो गांधी का है। बिल्कुल, एग्जैक्टली, दैट्स व्हाट आई वाज जस्ट थिंकिंग इन माय माइंड। और गांधी के भी 6 हरूफ बनते हैं। बिल्कुल। तो मोस्ट प्रोबेबली एज द साइन रहा कि गांधी फैमिली में से कोई शख्स मुसलमान होगा। अब आजकल तो सिर्फ राहुल बचा है, आई डोंट नो वेदर राहुल विल बी कन्वर्टेड या राहुल की औलादों में से कोई एक आगे होगा। बहुत बड़ा फसाद साबित होगा, ये बहुत बड़ा फसाद, जैसे उसी फसाद की बात। जहाँ तक इंदिरा गांधी का ताल्लुक है, देखिए उस फैमिली में भी अगर इंदिरा गांधी की बात करें आप, तो फिरोज खान से उसकी शादी हुई थी। वो फिरोज गांधी नहीं था जो फिरोज गांधी कहा जाता है, तो मुस्लिम, वो भी मुसलमान था, लेकिन वो गांधी फैमिली का नहीं था। उसका नाम उन्होंने गांधी जरूर डाल दिया बाद में, और उसके बच्चे भी, अगर आप पूरा फैमिली ट्री देखिए जो गांधी फैमिली का और इंदिरा गांधी के आसपास, उस फैमिली में मुसलमान हैं। अरे मुसलमानों के साथ रिलेशनशिप है इनके, कुछ ईसाई हो गए, कुछ पारसी हो गए, इसके अंदर जाके कुछ हिंदू हो गए, कुछ अजीब सेकुलर, अजीब गरीब किस्म की ये फैमिली निकली है। अब ये कोई हैरानी की बात नहीं होगी कि आइंदा आने वाले वक्तों में इस फैमिली का कोई मर्द मुसलमान हो जाए। ये एक नेमतुल्लाह ने इसका जिक्र किया है, यू कैन एक्सपेक्ट दिस कि एक मेजर हिंदू जो है मुसलमान होगा। जब देखिए कि जब
उस जमाने में भी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वक्त में भी बड़े बड़े कुफार के सरदार जब मुसलमान होना शुरू हुए तो उससे बहुत बड़ा और इस बात की वजह से हमें कोई हैरानी की बात नहीं है कि हिंदुस्तान के भी बड़े बड़े हिंदुओं में से माजी में भी हो चुका है और आइंदा आने वाले वक्तों में भी कोई हिंदू बड़ा मुसलमान हो जाए, जैसे शख्स हरसी हो बकाल की न परवर जो मुसलमान हो जाए तो अल्लाह नोज़ बेस्ट। बट ये थी जहां तक इसका बात है कि आइंदा उसकी बात क्या होगा कि जब हिंदुस्तान के खिलाफ एक कॉन्फ्लिक्ट शुरू हो जाएगा, यानी एक बगावत बर्पा होगी, शोरिश होगी, जिसके नतीजे में रेजिस्टेंस बिल्ड होगी, इसमें अब अगेन अगर आप पिछली फॉरेन पॉलिसी के उन एलिमेंट को सामने रखिए कि जिसमें उन्होंने कहा था कि मुसलमान जो मगरबी पाकिस्तान के मुसलमान है वो चाइना के साथ और सेंट्रल एशिया के साथ और ग्रेटर मिडिल ईस्ट के साथ मिलिट्री अलायंसेस बना चुके होंगे, तो कॉमन सेंस भी यही कहती है कि हिंदुस्तान के साथ आने वाली जंग में इनका रोल होगा। और ये बात नेमतुल्लाह हैरतअंगेज तौर पर अपने 2 शेरों में बयान करते हैं। कहते हैं यज्जा शमन उस्मान हम सीरिया व ईरान, एक जगह हो जाएंगे टर्क्स, चाइनीज एंड ईरानियंस, पाकिस्तान, और ये सब मिलकर हिंदुस्तान को गाजियाना फतह करेंगे। दूसरा शेर क्या कहता है, एक जगह पे होंगे अफगान, हम दक्कनिया दक्कन वाले और ईरान वाले, अफगान दक्कन वाले और ईरान वाले, और ये मिलकर हिंदुस्तान को गाजियाना फतह करेंगे। देखिए बुनियादी तौर पर जो बात की जा रही है कि चाइनीज एक वो सपोर्ट होगी, टर्क्स होंगे, ईरानियंस होंगे, अफगान होंगे, इंडिया के अपने मुसलमान होंगे जो नीचे शामिल होंगे, तो चारों तरफ से। और उससे पहले कह सकते हैं कि चाहे गरबी जो होगा, गरबी पाकिस्तान की बात करेगा, तो बेसिकली क्यादत यहाँ पर सेंट्रल जो लीडरशिप है वो पाकिस्तान के मुसलमानों की होगी, सब लोग यहाँ पर इकट्ठे होंगे और हमें चारों तरफ से, चाहे वो हैदराबाद दक्कन के मुसलमान हो। हम अपने ब्रास टैक्स के प्रोग्राम में भी जब अपने प्रोग्राम करते हैं तो हमें पूरे हिंदुस्तान से बल्कि पूरे इस सब कॉन्टिनेंट से हमें ईमेल और मैसेजेस आते हैं, और बहुत बड़ी तादाद में हमें जो सपोर्ट और हमारे जो हमें मदद आती है वो पूरे हिंदुस्तान से फैली हुई है, लेकिन दक्कन के मुसलमानों की तरफ से बड़ी एक्टिवेशन। और इंडियंस को ये बात मालूम है, इसलिए कि आपको याद होगा कि जब मुंबई ड्रामा हुआ था तो उसमें इंडियन इंटेलिजेंस ने जान के दक्कन के मुसलमानों को एक्यूज किया था कि दे आर इन्वॉल्व इन मुंबई ड्रामा, और दक्कन मुजाहिदीन का नाम लिया गया था उसको। और इंडियंस को मालूम है ये बात कि हैदराबाद दक्कन के वहाँ पे उनको मालूम है, और हिंदुस्तान के अंदर बड़ी बड़ी मूवमेंट्स इस वक्त काम कर रही हैं कि जो ग़ज़वा हिंद की हदीस पर सीरियसली बिलीव करती हैं, ऑर्गेनाइज कर रही हैं, अपने आप को तैयार रखे हुए हैं, और इस बात की मुंतज़िर हैं कि जब मगरबी पाकिस्तान से जब पूरी मुसलमान दुनिया हिंदुस्तान के साथ तसादुम करेगी आके, तो ये फिर जाहिर है कि मुसलमान शहादत में पीछे नहीं रहेंगे, पूरे हिंदुस्तान में इस बात को उठ खड़े होंगे हिंदुस्तान फेडरेशन के खिलाफ, उनको डिमोरलाइज करने की। इंडियंस को मालूम है ये बात अच्छी तरह, इसीलिए मुसलमानों की जिस तरह प्रोसिक्यूशन पूरे इंडिया में की जा रही है, लोग कहेंगे कि साहब ऐसी बात करके आप हिंदुस्तान के मुसलमानों के लिए मुश्किलात खड़ी कर रहे हैं, बट पॉइंट इज कि जब हम ऐसी बात नहीं भी कर रहे हैं तब भी मुश्किलात खड़ी, वो जानते हैं इस बात को। इंडियंस को भी ये बात अच्छी तरह मालूम है कि ये बिलीफ सिस्टम है मुसलमानों का, ये मुसलमानों का एक अकीदा है। हमसे ज्यादा समझदार हैं उनके हिंदू ब्राह्मण कि जो जानते हैं कि मुसलमानों के अकीदे और बिलीफ में क्या लिखा हुआ है। जिसका यहूदियों के बारे में कुरान कहता है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस तरह पहचानते हैं जैसे अपने बेटों को पहचानते हैं, उसके बावजूद मुखालिफत भी करते हैं, फसाद भी करते हैं। तो इसी तरीके से ये लोग बेवकूफ नहीं है, इन लोगों के पास भी बड़ी ताकतें और कुव्वतें होती हैं, जिस तरह फिरौन को बता दिया था मूसा अलैहिस्सलाम के आने के बारे में पहले, इस तरह हिंदुओं और यहूदियों को भी पता है, इस जायनिस्ट को, चाहे दोनों तरफ से बैठे हुए, यहाँ ब्राह्मण बैठा हुआ है, यहाँ पे ज्यूज जायनिस्ट बैठे हुए, उनको भी मालूम है कि मुसलमानों की प्रेडिक्शंस क्या हैं, हमसे ज्यादा हमारे दीन को पढ़ते हैं ये, और जिसके मुताबिक ये रिस्पॉन्स उनकी हार लिखी है। तो अब ये जो नेमतुल्लाह शाह वली 2 शेरों में इसको बताते हैं कि चाइनीज से लेकर ईरान तक, और उसके बाद इंडिया के अंडर द बैनर एंड लीडरशिप ऑफ सुल्तान गरबी, मगरब के जो सुल्तान होगा उसकी क़यादत के साथ बिल्कुल ये काम करेंगे, एंड दे विल रिकैप्चर इंडिया। अब देखिए अगेन, अगर ये बात हदीस शरीफ के खिलाफ हो तो हम इसको रिजेक्ट कर दें, लेकिन मुबारका में एग्जैक्टली यही बिशारत दी गई है ग़ज़वा हिंद के हवाले से, और फरमाया गया है जिसको अब्दुल शोदा, इसके शोदा को और इसके गाजियों को अब्दुल गाजी कहा गया है। एक इतना हैरत अंगेज रिलेशनशिप बिल्ड होता है, हदीस शरीफ की तस्दीक होती है इस फकीर के विजन से कि जिसने आने वाले दौर की हमको ये बताया कि हिंदुस्तान के मुसलमान किस तरह, यानी इस खित्ते के मुसलमान किस तरह रीऑर्गेनाइज करके, लेकिन बात पाकिस्तान पर महदूद नहीं है, क़यादत हमारी है, राइट, लेकिन स्ट्रेटेजिक अलायंसेस हमारे पूरी मुसलमान दुनिया के साथ है कि जो मुसलमान आएंगे। फिर वो ये कहते हैं, देखिए, और उसमें ये कहते हैं कि ये हैरतअंगेज तौर पर, यानी जिसको कहते थे लफ्ज़ रातों रात इस्तेमाल किया, लेकिन रातों रात ऐसे नहीं होगा, इसको तो भी लॉन्ग प्रोसेस, क्योंकि आगे दूसरी जंग में वो ये कहते हैं कि मैं हक कह रहा हूँ, मैं सच कहता हूँ कि इस जंग में मुसलमान गलबा पाएंगे,
اور ہندوستان کو غازیانہ فتح کریں گے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث شریف یہی ہے کہ یہ فوج جو ہندوستان کو فتح کرے گی، حضور کی حدیث کے مطابق ہندوستان کے بادشاہوں کو زنجیروں میں جکڑ کر لائے گی. یعنی یہ بالکل اسی طرح جس طرح سلطان تغلق نے پرتھوی راج کو زنجیروں میں جکڑ کر لے کر گئے تھے، اسی طریقے سے آئندہ آنے والے دور میں بھی ہندوستان کے جنرل، کے حکمران، ان کے پالیٹیشین، ہسٹری ول بی ریپیٹڈ. کیونکہ یہ عجیب بات نہیں ہے کہ پاکستان کا نیوکلیر میزائل غوری ہے اور ان کا نیوکلیر میزائل پرتھوی ہے. کہ جو پہلی جنگ جو ہندوستان سے کی گئی تھی اس وقت بھی غوری اور پرتھوی آمنے سامنے آئے تھے. اور یہ جو کنفرنٹیشن ہے جو آئیڈیولوجیکل کئی 100 سال سے چلی آ رہی ہے، اس میں ریپیٹ ہونا ہے. اور آئندہ آنے والے دور میں حیران مت ہوئیے گا جب کانگریس پارٹی اور بی جے پی، بجرنگ دل اور بال ٹھاکرے اور ان کے سارے جرنیل زنجیروں میں جکڑ کر جلایا جائے یہاں پر. اور یہ ہوگا اس لیے کہ ہم نے گجرات کو نام بھولے، نام کشمیر کو بھولے. حساب بہت سارے چکانے، ایسٹ پاکستان کا حساب بھی ڈیو ہے ابھی. تو ان سارے حساب کو چکانے کے لیے جو بشارتیں ہمارے اللہ کے رسول نے دی ہیں وہ برحق ہے، اور جو خوشخبری ہم کو نعمت اللہ شاہ ولی کی زبان سے ملی ہے ان کو انشاءاللہ امپلیمنٹ کرنے والے ہم خود ہوں گے. وہ یہ کہتے ہیں، میں قسم کھاتا ہوں کہ فتح مسلمانوں کی ہوگی. یہاں پھر اس کے بعد بیان کرتے ہیں کہ دیکھیے جلد بازی کا کام نہیں ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ غزوہ، یہاں پہ انہوں نے لفظ غزوہ استعمال کیا ہے، وہی حدیث میں جو غزوہ استعمال ہوا، اسپرچل فورسز بھی وہ ریلیشن شپ وہی ہے جو غزوے کے حوالے سے انہوں نے جنگ غزوے کا لفظ استعمال کیا جو حضور نے غزوے کا لفظ استعمال کیا. یہ کیسی ریلیشن شپ حدیث ہے. نعمت اللہ کہتے ہیں کہ یہ غزوہ 6 سال تک انسانیت کے لیے بہت سخت آزمائش کا باعث بنے گا، اور ہر جگہ جانیں قربان ہو رہی ہوں گی. یعنی کوئی لوگ کتے کی موت مر رہے ہوں گے، کوئی شہید کی موت مر رہے ہوں گے، لیکن جانیں بڑی جانیں. یہ آسان بات نہیں ہے، اس کو طلب نہیں کریں، اس کو طلب نہ کریں. ایک اور شعر میں 6 ماہ لکھا ہوا ہے، یا 6 ماہ ہے یا 6 سال ہے. ایک مٹیریل دیکھیے، ورلڈ وار پہلی جنگ عظیم بھی 4 سال چلی، دوسری جنگ عظیم بھی 6 سال چلی، افغانستان کی جنگ 10 سال چلی. 9/11 کے بعد جو افغانستان پہ حملہ کیا اس کو 9 سال ہو چکے ہیں. تو آج کے دور میں 4 سال 5 سال 6 سال کوئی ایشو نہیں ہے. لیکن جو قوم ہمت رکھتی ہے، جو قوم ریزسٹنس رکھتی ہے، جو قوم دل جگر رکھے گی، حوصلہ رکھے گی، وہ آخر میں فتح یاب ہوگی. آخر میں جا کے گوئنگ ٹو بی اے بیٹل آف نرو، کہ مسلمانوں کے مقابلے میں ہندوؤں کی نرو اسٹرانگ ہے یا مسلمانوں کی نرو اسٹرانگ ہے. ایک شدید کانفلکٹ طویل عرصہ چلے گا، چاہے 6 ماہ چلے چاہے 6 سال چلے. دیٹ از ناٹ امپورٹنٹ فار اس. دا پوائنٹ از اٹس گوئنگ ٹو بی اے لانگ ڈرون آؤٹ وار وچ از گوئنگ ٹو بی پلانڈ. اس میں اتنی شدید جنگ ہوگی، اس میں اتنی شدید جانیں ضائع ہوں گی. بعض اللہ کے بندوں نے، صاحب نظر لوگوں نے تو یہ تک کہا ہے کہ 6 میل کے بعد ایک شراب ضلع کرے گا. امیجن کریں کہ آبادی اس طرح کم ہو جائے گی، اس طرح جنگیں ہوں گی، اس طرح لوگوں کی جانیں جائیں گی کہ اگر آپ آج لاہور یہاں سے لے کے لاہور تک جائیے تو 100 گز آپ کو نہیں ملتے کہ کہیں نہ کہیں کوئی بلب، کوئی روشنی، کوئی لائٹ جل رہی ہو. اللہ نہ کرے کوئی ایسا وقت آ جائے کہ 6 میل تک کوئی روشنی نہ جلے، کوئی چراغ نہ جلے. جنگیں ایسی چیز نہیں ہوتی، ان کو اوائڈ کرنا چاہیے. لیکن اگر کوئی ہم پر مسلط کی جاتی ہے مسلمانوں پر کوئی جنگ دشمنوں کی طرف سے، تو ہم اس میدان جنگ سے پیٹ پھیر کے نہیں دوڑ سکتے. ہم کو پھر اسے کنفرنٹ کرنا ہے اور اس کو اپنے کنکلوژن تک پہنچانا چاہے جو مرضی قیمت ہمیں ادا کرنی پڑے. اور کوئی وجہ ہے نا کہ جبھی حضور نے اس کو غزوہ فرمایا ہے، حضور نے کہا ہے کہ اس کے 14 اعلیٰ 14 ہوں گے اور اس کے غازیوں کو اعلیٰ ترین مقام ملے گا، اس لیے کہ آزمائش زیادہ ہوگی، ٹیسٹ زیادہ ہوگا. ہندوستان کے ساتھ ہمارا ایک کانفلکٹ انیویٹیبل ہے، لازمی ہے، اس کو اوائڈ نہیں کیا جا سکتا. یہ فائنل شو ڈاؤن ہوگا. خود ہندوؤں کی میتھولوجی میں یہ بات لکھی ہوئی ہے، خود ہندو اس بات کو پریڈکٹ کرتے ہیں کہ پاکستان کے ساتھ ان کی ایک آئندہ فائنل ایک فورتھ کانفلکٹ، فورتھ میجر کانفلکٹ، فائنل جنگ سے یہ کہتے ہیں ایک ہونے والی ہے. اب اس کے لیے کہتے ہیں کہ جب ہر جگہ اللہ کے بندے غازی، یہ غزوہ تب 6 سال مان بدر پیدا نہیں، 6 سال کا ذکر. ایک اور جگہ پہ انہوں نے کہا ہے کہ یہ 6 ماہ کا ذکر کیا. بہرحال ڈزنٹ میٹر. پھر یہ کہتے ہیں کہ اہل کابل کا بھی ذکر انہوں نے کیا ہے کہ کابل خروج سال در قتل اہل کفار چپ راہ سازن بسے بہانا. کابل کے مسلمان بھی بے دریغ نکل آئیں گے باہر کفار کے خلاف جنگ کرنے کے لیے. کفار کا حال یہ ہوگا کہ ہر ہیلے بہانے سے پیس ڈیل کرنے کی کوشش کریں گے کہ بہانہ پیس ڈیل ہو جائے، یو میں بھاگے جائیں گے، الائنسز کرنے کی کوشش کریں گے، ڈائلاگ کی بات کریں گے، کانفیڈنس بلڈنگ میجرز کی بات کریں گے. کفار ہر ممکن کوشش کریں گے کہ کسی طرح ان کی جنگ نہ ہو، اس جنگ سے یہ جان بچا کر نکل جائے. کیونکہ ڈپلومیسی میں یہ بڑے اسٹرانگ ہے، میڈیا اور سائیکولوجیکل وارفیئر میں یہ بہت اسٹرانگ ہے. ہم مسلمان میدان جنگ میں اپنا خون دے سکتے ہیں، سائیکولوجیکل وارفیئر اور ڈپلومیسی میں بڑے کمزور ہیں. لہٰذا دشمن ہمیں اسی میدان میں مارنے کی کوشش کرے گا کہ جہاں پہ ہم کمزور ہیں. یعنی ہزار بہانہ کرے گا. رحمۃ اللہ پروڈکٹ کر رہے ہیں، وارن کر رہے ہیں پہلے سے کہ دشمن تمہیں ڈپلومیسی سے مارنے کی کوشش کرے گا. اب اس کے بعد لیکن ساتھ ساتھ رحمۃ اللہ یہ کہتے ہیں کہ کابل کے ساتھ ساتھ سرحد کے غازی بھی اس غزوے میں شریک ہونے کے لیے نکل آئیں گے اپنے مقصد کو حاصل کرنے کے لیے، اور زمین ان کے قدموں سے دیوانہ وار لرزے گی. دیکھیے ہمارے ٹرائبل ایریا کے جو پشتون ٹرائبس ہیں
ان کی تاریخ میں مشہور ہے یہ غیرتمند اور دلیر لوگ ہیں، غیرتمند دلیر لوگ. آج کے دور میں ان کے صفوں میں جو دہشت گرد گھس گئے، بیت اللہ محسود یا ملا فضل اللہ ٹائپ، یہ نہ یہ پشتون قوم کی نمائندگی کرتے ہیں، نہ پشتون روایات کی، نہ اسلامی روایات کی، نہ اس تاریخ کی، اس غیرتمند تاریخ کی نمائندگی نہیں کرتے جس کی پشتون قوم، مسلمان قوم حامل ہے. جس کی انہوں نے تو ہر پشتون اور اسلامی روایت کو پیروں تلے روندا ہے، یہ بیت اللہ محسود نے اور ملا فضل اللہ نے. لہٰذا یہ نمائندگی نہیں کر رہا. لیکن اصل مجاہدین وہ قوم وہ ہمارے غازی فرنٹیئر ایریا کے جنہوں نے کشمیر آزاد کرانے کے لیے 1947 میں 48 میں قائد-اعظم نے جن کو بلایا تھا کہ آؤ کشمیر آزاد کرو، کسان سے غازی آئے تھے، گلگت سے یہ لوگ آئے تھے، تو جنہوں نے آ کے کشمیر کا جو علاقہ آزاد کرایا یہ غازیوں کے ہاتھوں آزاد کرایا ہوا. جب ایک دفعہ ابھی بھی ممبئی کے بعد جب ہندوستان نے کہا تھا پاکستان پہ حملہ کریں گے تو پورے ٹرائبل بیلٹ میں اعلان جہاد ہو گیا تھا کہ انڈیا آئے تو ہم اس کے خلاف جا کے انگیج کریں گے. آنے والے وقت میں بھی پوری ٹرائبل ایریا پاکستان کی، حتیٰ کہ افغانستان کے مسلمان بھی، کیونکہ کابل کا ذکر بھی انہوں نے کیا، وہ تمام مسلمان آئیں گے. ہندوستان کے خلاف ایک یونائٹڈ فرنٹ بنے گا. ہندوستان بدنصیب قوم ہوگا کہ مسلمانوں کو چھیڑ دے. اگر یہ جو کر رہے ہیں نا اس وقت کہ افغانستان کے ذریعے ہمارے خلاف فساد برپا کر رہے ہیں، یہ سمجھ رہے ہیں کہ بدخشان میں بیٹھ کے چین کے مسلمانوں کے خلاف فساد برپا کرو تاکہ پاکستان اور چین کے تعلقات خراب ہو. اگر وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ کشمیر کے مسلمانوں کو دبا کر اور پاکستان کے اندر انسرجنسی بلوچستان میں اور کراچی میں بغاوتیں برپا کروا کے اپنے ایلیمنٹ اور دہشت گردوں کے ذریعے یہ پاکستان کو کمزور کر لیں گے، یہ صرف ہمیں چھیڑ رہے ہیں اس وقت اور ہمارے غصے کو بھڑکا رہے ہیں. کہ ایک وقت اگر مسلمان بھڑک گیا، ایک دفعہ اگر ہم نے یہ فیصلہ کر لیا کہ اب ہم ضعیف پاکستان کا بدلہ بھی لیں گے، 47 کا بھی لیں گے، کشمیر کا بھی لیں گے، گجرات کا بھی لیں گے، بلوچستان کا بھی لیں گے، ہم نے حساب ان کے ساتھ بڑے پرانے حساب برابر کرنے کہ روئیں گے اپنے اس دن کو جس دن یہ پیدا ہوئے تھے. اگر چھیڑ دیا انہوں نے ہم نے فیصلہ کر لیا کہ اب ہم ان کے پاس جا کے ان کے ساتھ کیا حشر کریں گے اس کے بعد، کیونکہ ہمیں اپنے حضور کی حدیث اپنے حضور کی بشارت ہے کہ ہم ان کے حکمرانوں کو زنجیروں میں لپیٹ کر لائیں گے. اور ایک بات ہم بتا دیں، ہم صرف دکھانے کے لیے لائیں گے، ادروائز ول ناٹ ٹیک پرزنر. اس جنگ میں ہم قیدی کوئی نہیں رکھیں گے سر، یہ پہلے بتا دیں ان کو، لہٰذا سوچ رہے اس سے پہلے. لیکن ایک بات دھیان میں رکھیے گا کہ یہ بغیر قیمت بغیر قربانی کی نہیں ہوگا. نقصان ہمیں بہت اٹھانا پڑے گا شروع میں. اس کی پریڈکشن بھی، اس کی وارننگ بھی نعمت اللہ دیتے ہیں. یہ فرماتے ہیں کہ یہ جو جنگیں ہوں گی، یہ جنگ بڑی عید اور چھوٹی عید کے درمیان ہوگا. یعنی عید الاضحیٰ گزر جائے گی اور عید الفطر کے درمیان چند ماہ کا جو پیریڈ ہے اس کے درمیان میں یہ کانفلکٹ اسٹارٹ ہوگا. لیکن ساتھ وہ یہ کہتے ہیں کہ اور اس کانفلکٹ کے نتیجے میں مسلمان ان تمام علاقوں کو حاصل کر لیں گے جو مسلمانوں کے ہاتھ سے نکلے ہیں. اب دیکھیے مسلمانوں کے ہاتھ سے علاقے نکلیں گے لیکن اس سے پہلے ہمیں نقصان بھی ہوگا. کیونکہ بات یہ کرتے ہیں کہ دشمن اتنا اندر گھس آئے گا ہماری صفوں میں. دیکھیے چاہے وہ افغانستان کی طرف سے آئے، چاہے تحریک طالبان کی شکل بن کر آئے، چاہے انڈین فورسز آئے، چاہے نیٹو آئے، اٹ ڈزنٹ میٹر. انہوں نے اس کو ڈیفائن نہیں کیا، لیکن وہ یہ کہتے ہیں کہ اتنا اندر گھس آئے گا کہ دریائے اٹک کا پانی 3 دفعہ کفار کے خون سے سرخ ہوگا. اٹک تو جہاں پہ نزدیک رکھا ہوا ہے بالکل، اور 3 دفعہ لیکن کفار کے خون سے سرخ ہوگا، مسلمانوں کے خون سے سرخ نہیں ہوگا. ہر دفعہ ایک ایسی جنگ ہوگی کہ جس میں بازی بار بار پلٹے گی، کبھی ہم آگے بڑھیں گے کبھی وہ آگے بڑھیں گے. پینیٹریشن دیکھیے ابھی بھی فواد کے اندر جنگ ہو رہی ہے ہماری. اب جنگ بلو میں اور پہاڑ میں اور نشیرا میں اور تمام علاقوں تک ان کے دشمن پھیل چکے ہیں. کوئی بعید نہیں ہے کہ آئندہ آنے والے کانفلکٹ آف کیوس اور کرائسس میں دشمن کافی بڑی تعداد میں پینیٹریشن کر سکے، چاہے ایسٹ سے اور نارتھ سے، کیونکہ امریکن کو نیٹو فورسز تیار ہیں افغانستان سے داخل ہونے کے لیے. انڈین فوجیں اگر افغانستان پہنچ جاتی ہے تو وہ یہاں سے پینیٹریٹ کریں گی. کشمیر اور اگر نارتھ سے مجھے بات نہیں ہے کہ ناردرن بیلٹ کو یہ کاٹنے کی کوشش کریں گے، نارتھ کے اندر آئیں گے. تو کوئی بعید کی بات نہیں ہے کہ کشمیر میں ناردرن ایریا کے اندر پاکستان کے ٹرائبل ایریا میں پاکستان کے فرنٹیئر ریجن میں یہ کفار دو طرف سے داخل ہو کے لنک اپ کرنے کی کوشش نہ کریں. ہو سکتا اور یقیناً ہمیں اندر چوٹ لگے گی شروع میں، کیونکہ اٹک دریائے اٹک تک ان کا پہنچ جانا، پھر ان کو یہاں پر مارے جانا کم از کم 3 دفعہ. بالکل ہیوج وار. کوئی بات ہے، ایک دن 6 ماہ، یہ 1-2 دن کی بات نہیں ہے. ایک جگہ 6 ماہ کا ہے، ایک دن 6 سال کا ہے، اور 6 سال میں بہت بڑی تعداد میں تاریخیں تبدیل ہو رہی ہوں گی، قربانی دی جا رہی ہوگی، جنگ کے پاسے پلٹ رہے ہوں گے. یہ کسی صورت میں بھی اٹس ناٹ گوئنگ ٹو بی اے واک اوور. کوئی یہ نہ سمجھے کہ ہم واک اوور کر کے انڈیا کو کیپچر کر لیں گے. شدید ترین آزمائش جنگ لگتی ہے ڈیوریشن کے حساب سے دیکھا جائے. طویل جنگ ہوگی، طویل دورانیے کی جنگ ہوگی، شدید خونریز جنگ ہوگی، اور جو حالات بلڈ ہو رہے ہیں. لیکن اس کے بعد وہ یہ کہتے ہیں کہ اس کے نتیجے میں پنجاب شہر لاہور ملک کشمیر، اب نام سنیے گا، پنجاب شہر لاہور کشمیر ملک منصور، دواب شہر بجنور جیرن غالبانہ مسلمانوں کا. لیکن الٹیمیٹ ریزلٹ یہ ہوگا کہ مسلمان لاہور کیپچر کر لیں گے. لاہور کیپچر کرنے کا مطلب ہے شاید لاہور جائے ہمارے ہاتھ سے ایک دفعہ. لاہور کیپچر کریں گے
کشمیر کیپچر کر لیں گے اور گنگا اور جمنا کے درمیان کے جو علاقے خیر بجنور یعنی بیسکلی انڈیا سینٹرل انڈیا پورا کیپچر. لاہور تک تو وہ آ جائیں گے. لاہور تو بارڈر پہ رکھا ہوا ہے. ان اینی ہائی انٹینسٹی کانفلکٹ اگر انڈیا میسو فورسز کے ساتھ آئیں گے تو شاید ہمارے لیے پاسبل نہیں ہو کہ ہم بھرت کے رکھے شہروں کو ہولڈ کر سکیں. شاید ہمیں پیچھے ہٹنا پڑے. یہ تاریخ میں ہمیشہ ہوا ہے. سوویت کو سیلنگ گراؤنڈ سے پیچھے ہٹنا پڑا لیکن انہوں نے بیٹل گراؤنڈ سیلنگ گراؤنڈ کو بنایا. سیلنگ گراؤنڈ ٹوٹا, تباہ ہوا, لیکن جرمن کبھی اس کو کیپچر نہیں کر سکے اس شہر کو. لٹرلی 1 سال تک اس شہر پہ لڑائی ہوتی رہی. تو الٹیمیٹلی رشینز کیم بیک اینڈ کیپچر دا سٹی. آئندہ آنے والی جنگوں میں لاہور شہر کے لوگوں کو بڑی قربانی دینی پڑے گی. یعنی اپریٹلی بارڈر پہ کامن سینس بھی کہہ رہی ہے کہ اینی کانفلکٹ لاہور اب تو بالکل بارڈر تک جا چکا ہے وہ شہر. اور جو بھی انڈیا کے ساتھ کانفلکٹ ہوگا جس انٹینسٹی کے کانفلکٹ ہوا ہمیں بھی لاہور میں سب سے پہلے لاہور تک انڈیا پہنچنا چاہتا تھا, پہنچ نہیں سکا. لیکن ہم یہ بھی نہیں کہہ سکتے کہ آئندہ آنے والے وقتوں میں انشاءاللہ لاہور کیپچر نہیں کر سکے گا پورا, لیکن لاہور کو آزمائش شدید آ جائے گی. اور اس دور میں لیکن وہ کہتے ہیں اس کے نتیجے میں یہ ہوگا کہ دین اور ایمان کے بدخواہ لوگ مارے جائیں گے اور تمام ہندوستان ہندو گورنمنٹ سے پاک ہو جائے گا. لفظ پاک یہاں استعمال کرتے ہیں, یعنی یہاں وہ بات ہے جو کہتے ہیں کہ پورا ہندوستان پاکستان بن جائے گا انشاءاللہ. یہ اتنی بڑی لفظ انہوں نے باقاعدہ استعمال کیا ہے. کچھ کا سبن جملہ بدخواہ دین و ایمان, جتنے دین کے بدخواہ ہیں اور ایمان کے بدخواہ ہیں وہ مارے چلے جائیں گے. پورا ہند ہندوانہ رسم سے پاک ہو جائے گا. یہ ایک حیرت انگیز بشارت ہے ریڈیو پاکستان دہلی کے لیے. انشاءاللہ آگے اس کے بعد کیا ہوگا وہ آنے والے کو ہوگا. بہت شکریہ زید صاحب. اینڈ دا بیسٹ تھنگ از کہ جتنے بھی وہ پریڈکشن کرتے ہیں وہ صرف ایک چیز کی نہیں بلکہ بہت ساری فردر پریڈکشن کو بھی لنک اپ کرتے ہیں. مثال کے طور پر جو لاہور کی بات کی ہے یہاں پہ تو وی کین سی کہ لاہور کیپچر ہوگا. اور اللہ نہ کرے کہ کیپچر ہو, ہم یہ نہیں کہہ رہے کیپچر ہوگا, لیکن لاہور کا ڈیفینس ہمیں بہت جارحانہ اور اپنی شدید قربانیوں کے ساتھ دینا پڑے گا. لاہور کو جو پہلے بھی دلانے لاہور کو ایک دفعہ پھر قربانی دینی ہوگی. اور یہ کامن سینس بھی کہتی ہے, پریڈکشن بھی یہی کہتی ہے, اینڈ وی شوڈ بی ریڈی فار چیلنجز. تھینک یو زید صاحب. لاسٹ آج کے ایپیسوڈ آپ نے ملاحظہ کہ لاسٹ ایپیسوڈ میں بھی جو بات کی گئی تھی کہ لیڈرشپ جو ہے وہ پاکستان سے ہی جو ہے وہ ظاہر ہوگی اور باقی تمام ارد گرد کی دیگر کنٹریز جو ہے وہ فل ہماری سپورٹ میں سامنے آئیں گی. آئی تھنک دس از این امیزنگ فیکٹ. اور جو آپ کے سب سے کامن کوشچن جیسا آپ کے دیگر پروگراموں میں بھی رہا ہے کہ غزوہ ہند کے حوالے سے ہم سے بہت سوالات کیے گئے ہیں, آج اس میں بھی بہت ڈیٹیل میں بات ہوئی ہے. آئی ہوپ کہ آنے والے پروگرام کی جو ہے وہ آپ کے لیے بہت زیادہ انٹرسٹ کا باعث ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.